अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। आपका मेज़बान सैयद हैदर अली गिलानी आपकी खिदमत में एक नए इंटरव्यू के साथ हाजिर हुआ है, जो कि शब महराज के नाम से मौजूद है। आज के इस इंटरव्यू में हमारा साथ देंगे मौलाना पीर सैयद एजाज अहमद गिलानी साहब, जिनका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उनने अपने कीमती वक्त में से कुछ वक्त हमारी नज़र किया। मेरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूर फैला हुआ आज की रात है। चांदनी में डूबे हुए दो जहां, कोनो जलवा नमा आज की रात है। अर्श पर धूम है, फर्श पर धूम है, बदनसीबी इसकी जो महरूम है। फिर मिलेगी ये शब किसको मालूम है, आम लुत्फ़े खुदा आज की रात है। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं सैयद हैदर गिलानी साहब का मशकूर हूँ कि जिन्होंने आज मुझे इस अजीम मौका पर हाज़री का मौका अता फ़रमाया। आपको, आपकी पूरी टीम, हैदर गिलानी ऑफिशियल की पूरी टीम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर आपने मुझे मौका अता फ़रमाया। सैयद एजाज़ अहमद गिलानी मैं आपसे मुखातिब हूँ, और बेसिकली ये वो मौका है कि जिसके ऊपर हम सबको सजदा तशक्कुर अदा करना चाहिए कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात व बरक़ात वो है कि जिसे अल्लाह करीम ने अर्शों पे बुला के अपना दीदार करा के मेराज अता फ़रमाई। तो इस मौका पर आपने इस प्रोग्राम को अरेंज किया, मैं आपको तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला आपके इल्म फ़न में, आपकी इस काविश में मज़ीद। मुझे हुक्म दिया गया मेराज शरीफ के हवाला से गुफ्तगू करने का, तो अल्लाह करीम ने कुरान करीम के अंदर 15वें पारे की इब्तदा यहीं से फ़रमाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस्समीउल बसीर। पाक है वो ज़ात जो अपने अब्द मुकर्रम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले गई रात के कलील हिस्सा में, जिसके इर्द गिर्द को हमने बाबरकत बना दिया ताकि हम अपने अब्द मुकर्रम को अपनी निशानियाँ दिखाएं। बेशक वो बहुत देखने वाला और सुनने वाला है। सामने मोहतरम, आज की ये जो रात है जिसके अंदर मैं और आप महव गुफ्तगू हैं, यकीनन ये वो रात है कि जिस रात को जहाँ अल्लाह करीम ने मुख्तलिफ़ अम्बिया किराम को मोअज़्ज़ात अता फ़रमाए, किसी को खलील बनाया, किसी को कलीम बनाया, किसी को सफ़ी बनाया, किसी को नजी बनाया। मुख्तलिफ़ अम्बिया किराम को अल्लाह करीम ने मुख्तलिफ़ मोअज़्ज़ात अता फ़रमाए, लेकिन मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात सरापा मोइज़ा बनकर तशरीफ़ लाई। क्या किसी ने खूब कहा, हुस्न यूसुफ दमे ईसा यद बैज़ादारी आँचे खूबा हमा दारन तू तन्हा दारी। तमाम मौजज़ात जो हर नबी को अपने अपने वक्त के साथ मिले, मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ये है कि आपको वो तमाम तर मौजज़ात अल्लाह करीम ने जो ज़मीन पर यानी फ़र्श पे मौजज़ात थे वो भी अता फ़रमाए। और फिर फ़र्क़ कलीम व हबीब यहीं से वाज़ेह होता है कि 9वें पारे के अंदर हज़रत मूसा अल्लाह की बारगाह में याद करते हैं, रब्बी आरिनी, ए अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूँ। अल्लाह करीम ने फरमाया, उन्जुर इलल जबल, उस पहाड़ की तरफ देख, फ़इन इस्तक़र्र मकानहू, अगर वो पहाड़ अपनी जगह पे रह जाए, फ़सौफ़ तरानी, तो तू भी मुझे देख लेगा। कुरान का मुताला कीजिए। और यहीं पे किसी ने क्या खूब कहा कि जब हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात व बरक़ात तमाम अम्बिया किराम अलैहिमुस्सलाम के मकाम और मर्तबे को हम देखते हैं, तो कदम रखें जहाँ मूसा वो जबल तूर बनता है, कदम रखें जहाँ मूसा वो जबल तूर बनता है, जहाँ आका भी तशरीफ़ लाएँ वो जबल नूर बनता है। तो यकीनन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वो है जिससे अल्लाह ने कलाम भी किया और अपना दीदार भी अता फ़रमाया। फिर नाज़रीन किराम, कुरान का मुताला करें तो लैलन का जो लफ्ज़ है ये बताता है कि ये रात के थोड़े से हिस्से में
اللہ کریم نے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو سیر کرائی مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک، پھر اس سے اوپر کے تمام مناظر پھر قرآن نے بتایا، ہم نے اس کے ارد گرد کو بابرکت بنا دیا تاکہ ہم اپنے عبد مکرم کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ کیا کسی نے خوب کہا، کنڈی بھی رہی ہلتی بستر بھی رہا گرم، یوں سرے عرش گئے اور آئے محمد۔ یہ وہ سفر معراج ہے جس کے اندر جہاں اللہ نے حضور کو معراج نماز کی صورت میں امت کی معراج عطا فرمائی، وہیں پہ مختلف نشانیاں دکھائی گئیں، تمام انبیاء سے ملاقات، تمام انبیاء کی امامت، پہلے دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں چھٹے ساتویں آسمان پہ انبیاء کرام کی مبارکیں، ابن الصالح اہلاً و سہلاً و مرحبا کی صدائیں، فرشتوں کی مبارکیں، اور ساتھ ساتھ پھر جب مقام رف بھی نیچے، جبریل بھی نیچے، مقام دنا فتح اللہ، اس کی منزلوں کو بڑھ کے اللہ کے نبی کعبہ کا حسین کی منزل پہ آتے ہیں تو پھر ایک خوبصورت فضا، خوبصورت صدا آتی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ وہاں پر حضور اللہ کی بارگاہ میں کرتے ہیں، میں آیا ہوں التحیات کا تحفہ لے کر، میں آیا ہوں الطیبات کا تحفہ لے کر، میں آیا ہوں الصلوات کا تحفہ لے کر۔ تو میرے کریم رب نے اپنے محبوب کو فرمایا، اے میرے محبوب اگر آپ تحفہ لے کر آئے ہیں تو ہم بھی آپ کو تحفہ کیا دیتے ہیں؟ السلام علیکہ ایھا النبی۔ اگر میں یہ کہوں کہ میری اس گفتگو کا نچوڑ یہ جملہ ہے تو پھر وہاں پر بھی وفاداری کیا ہے، لجپالی کیا ہے کہ میرے اور آپ کے آقا ہمیں وہاں پر بھی نہیں بھولے۔ عرض کی اللہ کی بارگاہ میں کہ میں نے آپ کی بارگاہ میں رب کریم اپنی بساط کے مطابق میں نے عرض و معروض کی، آپ نے اپنے شان قدرت کے تحت آپ نے مالک کریم مجھ پہ سلامتیاں بھیجیں، لیکن حضور اپنے غلاموں کو وہاں پہ جا کے نہ بھولے، بلکہ عرض کیا رب کریم کی بارگاہ میں وہ جو میں پیچھے چھوڑ آیا ہوں مالک ان پر بھی سلامتیاں بھیج۔ تو صدائیں آتی ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ تو آج کا میسج یہ ہے، اور حیدر گیلانی آفیشیل پیج سے میرا یہ میسج ہے کہ احباب ذی وقار، اللہ کے نبی ہمیں وہاں نہیں بھولے، امت چاہے مرد ہوں، عورتیں ہوں، بچے ہوں، بوڑھے ہوں، سیاہ ہوں، سفید ہوں، گورے ہوں، کالے ہوں، جس کو میرے نبی کا کلمہ نصیب ہوا ہے وہ اپنی جبین کو رب کے سجدوں سے دور نہ کرے، وہ اپنی زبان کو اللہ کے قرآن کی تلاوت سے دور نہ کرے، اسی میں کامیابی ہے۔ انشاءاللہ جب ہم قرآن سے جڑے رہیں گے، جب ہم آقا کے فرمان سے جڑے رہیں گے تو ناظرین کرام یقیناً اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ میں آپ سے انہی لفظوں میں اجازت چاہتا ہوں کہ معراج ہے راز محبت کا، اس راز کی کیا باتیں ہیں، کیا آغاز سفر لفظ سبحان سے، شان قدرت کے اظہار کی کیا باتیں ہیں، ہوئی تکمیل تمنائے کلیم اللہ، رخ یار کے دیدار کی کیا باتیں ہیں۔ بہت بہت شکریہ سید حیدر گیلانی آپ کا، آپ کی پوری ٹیم کا، آپ نے مجھے موقع دیا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتیاں عطا فرمائے۔ اللہ کریم پوری امت مسلمہ کو معراج کی دولت نماز کی صورت میں جو ملی ہے اسے اپنا حرز جاں بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔